हाय अस्सलाम वालेकुम। मैं निदाली मुबीन मज़र एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। देखती आंखों सुनते कानों आप सबको मैं निदाली मुबीन मज़र का ढेर सारा सलाम, नमस्ते और सत श्री अकाल। आई लव यू। थक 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 ईच वन ऑफ यू, हर उस पर्सन को जो पहले दिन से लेकर अब तक मेरे साथ जुड़ा हुआ है, बना हुआ मेरी शॉर्ट वीडियोज़ को, लॉन्ग वीडियोज़ को और मेरी लाइव ब्रॉड को आकर ना सिर्फ पसंद करता है, Q&A करता है और शेयरिंग भी करता है। ये थैंक यू टिकटॉक वालों कि आपने भी मुझे टिकटॉक पे बहुत ज़्यादा सराहा, बहुत ज़्यादा प्यार किया और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करते हो। थैंक यू अलॉट। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं हम रीडिंग की जानिब। यूट्यूब वाले तो थंबनेल पढ़े हैं, टिकटॉक वालों के लिए बताती चलूँ कि वो है आपकी लाइफ में कौन आ रहा है, हु इज़ कमिंग, एक्स और नेक्स्ट। ठीक है जी। अब आपको यहाँ पर फाइनल डिसीजन लेना है। जितने आपके पर्सन ने आपको दुख दिए, टेंशन दी, परेशानी दी, एंजाइटी दी, आंसू दिए, रातों को जगाया, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि अब आपकी लाइफ में ये वापस आएंगे या कोई नया पर्सन आ रहा है, मूव ऑन होना है या यहाँ पे आपको स्टे करना है। आई होप कि आपको टॉपिक समझ में आ गया होगा। तो ये बताती चलूँ कि रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले 2-3 अहम बातें वो आपको बताती चलूँ। वो बातें ये हैं कि मेरी रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, टाइमलेस है और सभी किस्म के लोगों के लिए, 3 तरह के लोगों के लिए मेरी रीडिंग नहीं होती। फर्स्ट ऑफ ऑल ये रीडिंग मेरे लिए ही नहीं है, आप में से कोई भी पर्सन मेरी एनर्जीज को कैरी नहीं कर सकता। सेकेंडली अंडर 18 के बच्चों के लिए मैं रीडिंग नहीं करती जो कि मेच्योर नहीं है और प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं है। और थर्डली सेम जेंडर सेक्स वालों के लिए बेटा जी मैं रीडिंग नहीं करती। आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, किसी अनदर चैनल पर जाकर आप रीडिंग ले सकते हैं, फॉर इंटरटेनमेंट देखनी है मोस्ट वेलकम देखें, लेकिन आपके लिए यहाँ पर कोई भी प्रिडिक्शन नहीं हो रही। इसके लिए आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, सॉरी। ठीक है। और बाकी यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करूँगी, जितने मेरे चैनल पर इस वक्त टैरो रीडर्स आ रहे हैं जो कि आते हैं, ठीक है जी, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करने वाली बेटा जी कि आपकी नज़र में अगर कोई प्यारा सा डेक हो, उसका नाम मुझे ज़रूर बताइएगा, जिसके इमेजेस बहुत प्यारे। मुझे न्यू डेक पे काम करना बहुत अच्छा लगता है, तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा डेक पसंद है। मुझे उनका नाम बता दीजिएगा मेरे इंस्टाग्राम की आईडी पर डेक का बॉक्स या फिर उनकी कुछ इमेजेस भेज दीजिएगा ताकि मुझे पता चले, उनकी तस्वीरें भेज दीजिएगा ताकि मैं उस डेक के नाम से सर्च करके बाय कर सकूं। ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट, चलते हैं हम रीडिंग की जानिब। और रीडिंग की जानिब जाने से पहले आपको बता दूं कि जो लोग मेरी इस वीडियो पर या मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, तो यहाँ पर मेरी एक छोटी सी सिग्नेचर सी दुआ होती है जो कि पुरानी सारी डिवाइन फैमिली को पता है कि मैं आप लोगों को पॉजिटिव वाइब में लाने के लिए एक छोटी सी दुआ करती हूँ। ठीक है जी। तो अगर आप मुस्लिम हैं तो 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अगर आप नॉन मुस्लिम हैं तो बेटा जी अपने रिलीजन के मुताबिक कोई भी पॉजिटिव रिचुअल्स को अदा करते हुए आपने 999 की एनर्जी से रीडिंग को, दुआ को क्लेम करना है और आमीन ज़रूर लिखना है। अगर आप दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, एक दफ़ा दुआ को पूरा ज़रूर सुन लीजिएगा। और अगर नहीं सुनना चाहते तो यहाँ से ठीक 11 मिनट वीडियो को आगे स्किप करके सीधा रीडिंग पे चले जाएं, आपको मिलूंगी रीडिंग पे। ठीक है जी। अब हम मांगने लगे हैं दुआ, तो आप लोग फ़ौरन से पहले पॉजिटिव एनर्जीज में आ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फ़राजहुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नाहित रहम करने वाला है। ए अल्लाह, ए यकता, ए यगाना, ए मौजूदा, ए बहुत ज़्यादा सही है फैलाने वाले, ए करम करने वाले, बहुत ज़्यादा देने वाले, बहुत ज़्यादा बख्शिश वाले, ए बेपर्दा, ए बेऐब, बहुत ज़्यादा देने वाले, बहुत ज़्यादा सुनने वाले, दिलों के बातिन को जानने वाले, ए हमेशा से थे, हमेशा से रहोगे और हमेशा ही रहने वाले हो, दिलों के हाल को जानने वाले, मेरे खालिक व मालिक, या रहमान हो या रहीम, या रहमान या रहमान या रहमान। मैंने मेरे छठे इमाम इमाम जाफरी सादिक अलैहिस्सलाम से ये सुन रखा है, उनका ये फरमान है कि जब तुझे तेरे इस नाम से पुकारा जाए तो तूने बता रखा है कि तूने अपने इस नाम पर अपने 2 मुकर्रबीन को, 2 फरिश्तों को, 2 मलाइका को ये ड्यूटी दे रखी है, तैनात कर रखा है कि मेरे इस नाम से जो कोई भी पुकारे उसकी आमीन कहने से पहले उसकी दुआ को कबूलियत की मोहर लगा दो। ऐ मेरे खालिक मालिक, इस यूट्यूब के थ्रू, टिकटॉक के थ्रू, फेसबुक के थ्रू या इंस्टाग्राम के थ्रू, सोशल मीडिया के ऐप के थ्रू, जहाँ जहाँ तक मेरी ये आवाज़ जिस जिसके कानों से टकराई जा रही है, जिस जिसने अपनी झोलियाँ फैलाई, जिस जिसने अपने दामन फैलाए, जिस जिसने अपने हाथ फैलाए हैं, अल्लाह तुझे कोई अल्लाह के नाम से जानता है, कोई भगवान के नाम से जानता है, कोई जीसस के नाम से जानता है, तेरे लाखों करोड़ों नाम। मैं नहीं जानती कि तुझे कौन किस नाम से पुकारता है। जो भी तुझे जिस नाम से पुकारता है, मैं तुझे तेरे अर्हम राहिमीन के नाम से पुकारते हुए इल्तमास करती हूँ कि हर दुख दर्द तकलीफ़ों को, परेशानी को, हासिन और मुनाफिकीन को, नेगेटिव एनर्जीज़ को उनकी ज़िंदगी और आखिरत से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म फरमा दे। ऐ मेरे खालिक मालिक, जितनी रहमतें बरकतें और उनकी खुशियाँ पूरे यूनिवर्स में इस वक्त बरस रही हैं,
میں تجھے واسطہ دیتی ہوں تیرے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلے دیدار، پہلی مسکراہٹ، پہلے آنسو اور پہلی دعا اور آخری سجدے کا میرے خالق مالک اتنی رحمتیں برکتیں اور ان کی خوشیاں ہم سب کی زندگیوں میں لے آ اے میرے خالق و مالک، میں تجھے واسطہ دیتی ہوں جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد کر دے، جنہیں بیٹوں کی خواہشوں نے علی اصغر کے غلام عطا فرما دے، جنہیں بیٹیوں کی خواہشوں نے بالسکینہ کی کنیز عطا فرما دے، اے میرے خالق مالک جنہیں بیبی کنسیو کرنے میں پرابلم آ رہی ہے، بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی محسن کی شہادت کا واسطہ دیتی ہوں، بی بی رباب کی اجڑی ہوئی جھولی کا واسطہ دیتی ہوں، جن کی جھولی کربلا میں بھی اجڑی اور شام میں بھی اجڑی، اے میرے خالق مالک بی بی کی اجڑی ہوئی جھولی کا واسطہ دیتی ہوں کہ جو جن کو کنسیو کرنے میں پرابلم آ رہی ہے، ان کا پہلا بیبی ہے، دوسرا تیسرا جتنے بھی بیبی ہیں ان سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما کے اولاد جیسی نعمت سے نواز دے، اے میرے خالق مالک جو والدین اپنے بچے بچیوں کی شادیوں کے لیے پریشان ہیں تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور مولا مشکل شاہ شیر خدا کی عقد کے صدقے میں ان کے لیے بہترین ور ملا دے اور ان کی بہترین جگہوں پر اچھی جگہ پر رشتہ ازدواج شروع ہو جائے، کیونکہ تو نے نکاح کو پسند فرمایا ہے میرے خالق و مالک، میں تجھے واسطہ دیتی ہوں جو لوگ آپس میں پیار کرتے ہیں، لو میرج کرنا چاہتے ہیں، سچی محبت کرتے ہیں، دلوں کے باطن کو تو سب سے بہتر جانتا ہے، میں تجھے زلیخا کی پاکیزہ محبت کا واسطہ دیتی ہوں کہ خالق مالک دلوں کے باطن کو تو جانتا ہے، یوسف جیسے نبی کو آپ نے زلیخا کے سر کا تاج بنایا مولا، اسی طرح جو لوگ سچی محبت کرتے ہیں ان سب کو ان کی سچی محبت سے ملا کے رشتہ ازدواج میں ملا دے، اے میرے خالق ان کا ملن کروا دے، اے میرے خالق مالک جن بچے بچیوں کی شادیوں میں ڈیلے ہو گیا، کسی بھی وجہ سے ہو گیا، ڈیٹ آف برتھ کی وجہ سے ہو گیا، برتھ چارٹ کی وجہ سے ہو گیا، یا پھر تویز دھاگے کی وجہ سے نیگیٹو اے میرے خالق مالک جن بچے بچیوں کی شادیوں میں ڈیلے ہو گیا، چاہے ڈیٹ آف برتھ کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے، جہیز نہ لینے دینے کی وجہ سے، یا پھر کسی نیگیٹو انرجیز کی وجہ سے، بلیک میجک کی وجہ سے، بندش کی وجہ سے رکاوٹ ہو رہی، تو اے میرے خالق مالک تو کن فیکون کا مالک ہے، ہم تو تیرے ہی محتاج ہیں، میں تیرے در پر آ کے فاطمہ زہرا کے در کا واسطہ دیتی ہوں، بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد کا واسطہ دیتی ہوں، مولا پشتے پاک کے صدقے میں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے، اے میرے خالق و مالک جو بچے بچیاں اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں، اسٹڈی کر رہے ہیں، امیگریشن کے سلسلے میں پڑھ رہے ہیں یا کسی جاب کے سلسلے میں امتحان دے چکے ہیں، ان کے لیے بہترین کامیابی و کامرانی عطا فرما دے مولا، انہیں واسطہ میں تجھے واسطہ دیتی ہوں ان کو اعلیٰ درجوں سے اچھے نمبروں سے پاس کروا دے، اے میرے خالق مالک جو لوگ بے روزگار ہیں، جن کے پاس روزگار نہیں ہے، یہ جاب نہیں ہے مولا، میں تجھے واسطہ دیتی ہوں مدینے کے امیر امام مولا حسن علیہ السلام کا کہ مولا وہ مدینے میں دسترخوان لگاتے تھے، دوست دشمن جو بھی ہے سب کھا کے جاتے تھے، میں تجھے اس مدینے کے امیر امام کا واسطہ دیتی ہوں کہ جو بھی اس وقت روزی روٹی کو لے کے پریشان ہے مولا، رزق کا سلسلہ تو نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، اس مدینے والے امیر امام کے دسترخوان کے صدقے میں ہر ایک کے رزق اور روٹی میں اضافہ فرما دے، ان کے جو لوگ جاب لیس ہیں ان کے لیے بہترین جاب کے وسائل بنا دے، میں تجھے موسیٰ علیہ السلام کی امت پہ سمندر میں بن جانے والے 12 رستوں کا واسطہ دیتی ہوں، ہم سب کے لیے ایسے رستے اور غیبی وسیلے سے مدد فرما جس طرح تو نے 1,24,000 پیغمبروں کی غیبی وسیلے سے مدد فرما، ان کی مدد فرما دے، اور جو لوگ بے گھر ہیں، جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہے یا جن کے جو رینٹ پہ رہتے ہیں یا گروہ پہ رہتے ہیں مولا، انہیں جس طرح دنیا میں خانہ کعبہ تیرا گھر ہے جس کی حفاظت کے لیے تو نے ہاتھی والوں کے لیے ابابیل کو بھیج دیا تھا مولا، اس گھر کعبہ کے صدقے میں پہلے تو قبلہ اول کی حفاظت فرما دے اور اس کے صدقے میں مولا ہر بے گھر کو اپنا گھر عطا فرما دے، ہم سب کو کسی کمینے کا، کسی ذلیل کا اور کسی لالچی انسان کا محتاج نہ کرنا، جن کے پاس چھوٹے گھر ہیں مجھ سمیت ان سب کو بڑے بڑے بہت بڑے گھر عطا کر جس میں ہم نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کی آل پاک کا دسترخوان لگا سکیں، اے میرے خالق و مالک دنیا میں جہاں کہیں بھی عورت ذات یا کمزور مرد ہے جس کو دنیا اس کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتی ہے مولا، چاہے زمین میں، آسمان میں، ہواؤں میں، فضاؤں میں، سمندروں میں، چٹانوں میں، گلی میں، ندی میں، نالوں میں، ریگستانوں میں، شہروں میں، گاؤں میں، محلوں میں، جہاں پہ کوئی بھی اس وقت تجھے اپنی مدد کے لیے پکار رہا ہے مولا، میں نہیں جانتی ہندو ہے، مسلم ہے، نان مسلم ہے مولا، غیبی وسیلے سے اس بچی کی مدد فرما دے، ریپ جیسی لعنت سے بچا لے، اور جو اے میرے مولا ان کی مدد فرما دے، کیونکہ بچیوں کے نصیب تو لکھتا ہے مولا، اور تو اب سب سے پیارے نصیب لکھتا ہے، ان کے نصیبوں کو بلند فرما دے، جو لوگ بیمار ہیں ہسپتالوں میں پڑے ہیں، جنہیں میں جانتی ہوں جنہیں میں نہیں جانتی، جنہوں نے میرے ذمہ دعائیں لگائی مولا، ان سب کو صحت و تندرستی عطا فرما دے، بیمار کربلا مولا سجاد علیہ السلام کی بیماری کے صدقے میں، اے میرے خالق و مالک جو لوگ یتیم ہیں جن بچوں کی ذمہ داریاں میں نے اٹھائی ہیں مولا، ان یتیم بچوں کے ساتھ
लोगों को प्यार से मोहब्बत से रहने की तौफीक अता फरमा, और जिनकी ज़िम्मेदारियाँ मैंने उठा दी हैं, मेरे साथ तमाम सुपर चैट करने वाले उन तमाम डिवाइन सोल्स को मिला दे, जो मेरे इस कदम के साथ कदम मिलाकर चल सकें और मैं उन फैमिलीज़ को साथ लेकर चल सकूँ। जिन लोगों को हज उम्रा ज़ियारत करना, मुझ समेत उन सब लोगों को हज उम्रा ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमा। नॉन मुस्लिम को उनके रिलीजन के मुताबिक मज़हबी रिचुअल्स अदा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ मेरे खालिक व मालिक, मैं तुझे वास्ता देती हूँ तेरे रहम राहिमीन होने का। अगर मैंने जो मांगा वो भी अता कर, जो नहीं मांग सकी वो भी अता कर, जो हमारे हक में बेहतर है वो भी अता कर, जो हमारे हक में बेहतर नहीं उसे बेहतर करके हमें अता कर दे। मैं मेरे खालिक व मालिक, मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह वाहिदुल ला शरीक है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल है। मैं ये भी शहादत देती हूँ कि मौला मुशरिक कुशा शेर खुदा अल्लाह के वली मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी और हमारे खलीफा तो बिला फसला। मैं ये भी शहादत देती हूँ कि फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती बेटी थी, दुनिया की सच्ची तरीन खातून थी, सच्ची तरीन खातून और सच्ची तरीन खातून रहेंगी। मैं जब तक ज़िंदा हूँ मैं इसी शहादत पे थी, इसी शहादत पे हूँ, इसी शहादत पे रहूँगी और इसी शहादत पे मैं अपने दम में रुखसत होते हुए तुझे इंतकाल करके तुझसे मिलने आऊँगी। या मेरे खालिक व मालिक, मैं तुझे गवाह करके कुल आलमीन की मखलूक को गवाह कि अपने हर जिंदा मुर्दा दोस्त दुश्मन को माफ़ करती हूँ, इसलिए नहीं कि मैं बहुत सखी हूँ, सिर्फ मैं तेरी रज़ा को पाने के लिए मैं तुझसे तेरी रहमत तलब करूँ। और बदले में तूने मुझसे पूछा कि तूने दुनिया में मेरे बंदे में साहिब ताकत होते हुए मेरे बंदे को माफ़ किया था, तो मौला तू गवाह रहना, तो अपने वादे का सच्चा है। मैंने अपने हर जिंदा मुर्दा दोस्त दुश्मन को सच्चे दिल से माफ़ किया। मेरे खालिक व मालिक, मुझे तुझसे डर नहीं लगता, मुझे तेरी नाराज़गी से डर लगता है। मेरे खालिक व मालिक, मुझे कब्र से डर नहीं लगता, मुझे कब्र के अंधेरों से डर लगता है। मेरे खालिक व मालिक, मुझे बरज़ख के आलम से बिल्कुल भी डर नहीं लगता। हाँ, मगर बरज़ख में मिलने वाली, दुनिया में की जाने वाली ख़ताओं के बदले में जो सज़ाएँ मिलेंगी, मुझे उन सज़ाओं से डर लगता है। मेरे खालिक व मालिक, मुझे क़यामत के दिन से हरगिज़ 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 डर नहीं लगता। हाँ, मगर मुझे क़यामत के दिन 1,24,000 पैगम्बरों के सामने, उनकी उम्मतों के सामने और ख़ास करके मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पाक के सामने रुसवा हो जाने से डर लगता है। मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, इल्तिमास करती हूँ, फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के सजदों का वास्ता देती हूँ कि क़यामत के दिन मौला मुझे मेरे नबी के सामने रुसवा ना फरमा। जिस तरह तूने दुनिया में मेरे गुनाहों पर, मेरे ऐबों पर पर्दा डाल के मुझे हलाल रोज़ी कमाने की तौफ़ीक अता फरमाई, लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत डाली, मेरा प्यार डाला और मुझे इनकी रहनुमाई करने के लिए तूने अपने परवानों में चुना, अपनी जुगनुओं में चुना। मौला, क़यामत के दिन मुझे मेरा नामा-ए-माल मेरे दाहिने हाथ में पकड़ाते हुए पुल सरात को पार करवा देना। मौला, मुझे पुल सरात से डर नहीं लगता। हाँ, मगर मुझे पुल सरात में गिर जाने से ज़रूर डर लगता है। पुल सरात जहन्नुम में गिर जाने से, वो जहन्नुम वो ठिकाना है जिसमें जो एक दफ़ा गिर गया मौला, वो दोबारा कभी जन्नत, अपने बाप के घर जन्नत में ना जा सकेगा। मौला, मुझे पुल सरात से पार करवा देना। तुझे वास्ता देती हूँ हुसैन की नोके सीना पे पड़ने वाले कलाम के लबों का। मौला, गैबी वसीले से मदद फरमा दे, हम सब के हक में बेहतर फरमा दे। मौला, जिस परदेसियों की हिफाजत फरमा दे, जो लोग परदेश में हैं उनकी हिफाजत फरमा, जो लोग परदेश से वापस अपने फैमिली वालों में आने से उनकी भी हिफाजत फरमा दे। मौला, जिस किसी के ऊपर कोई जेल में कैदो बंद है या किसी के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, मौला उनके लिए आसानियाँ फरमा दे। हर बेजुर्म असीर को असीरान शाम के सदक़े में रिहाई की खबर सुना दे। मेरे वक्त के इमाम, इमाम साहिबुल असुज़्ज़मान, इमाम हुज्जतुल कायम, जल्द से जल्द मेरे साहिबुल असुज़्ज़मान के ज़हूर में तजील फरमा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। हाय, वेलकम बैक टू न्यू ब्रांड वीडियो, क्योंकि ये व्लॉग नहीं है, ठीक है। तो चलते हैं जनाब जी रीडिंग की जानिब। और रीडिंग की जानिब जाने से पहले आज एक छोटा सा काम करने लगी हूँ। आई होप कि नो कांटेक्ट वालों, लेस कांटेक्ट वालों, आपको ये चीज़ अच्छी लगेगी। अगर लगे तो मुझे बता देना। मैं आप लोगों की तरफ से आपको एक शेयर सेंड करने लगी हूँ, ठीक है। आप चाहे इसे अपने पर्सन की तरफ से चैनल मैसेज समझ लीजिए। मेरा हर मामला अल्लाह के सुपुर्द, जो मेरा बातिन जानता है। वक्त तो तुम पर भी आएगा जब यही ज़माना तुम्हें मेरी याद करवाएगा। तुम तैयार रहना, तुम तैयार रहना, धोखा देने का हुनर तुम्हें खूब आता है, ठीक है जनाब। ये मैंने लिखा था जनाब जी अचानक से ही। मैं टिकटॉक पे किसी की वीडियो स्क्रॉल कर रही थी, तो वहाँ पर कुछ शेयर इस तरह का आया था, तो मैंने फिर उनको रिप्लाई में दिया था कि आपने अगर किसी को रिप्लाई करना हो तो आप ये कर सकते हो। तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। तो अब हम देखते हैं कि आपकी लाइफ में कौन आ रहा है, एक्स्ट और नेक्स्ट। प्लीज़ ज्वाइन ज़रा बताएं कि इन मेरे देखने वाली डिवाइन सोल्स की लाइफ में इस वक्त कौन आ रहा है, एक्स्ट और नेक्स्ट। आप लोगों ने सिर्फ डिवाइन की तरफ तवज्जो करनी है। आपने अपने
آنے والے فیوچر کی طرف توجہ کرنی ہے اور کارڈ پہ فوکس رکھنا کہ اینجلز ہمیں کیا بتانے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں سے لے لیتی ہوں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ کیا مسئلہ مسائل چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو پلیز جوائن. باٹم آف دی ڈیک کی انرجیز میں کون ہے؟ یہاں پہ آگے ہیں پھول, او او او, ساتھ میں چھپی ہوئی انرجیز میں کریٹر, ویری نائس انرجیز. اوکے, یہاں پہ آگے ہے سورو. اوکے, نیچے تھوڑا سا کر لیتے ہیں. یہاں پہ آگے ہارمنی, ویری نائس انرجیز. دو اکٹھے ہی کھل گیا. چلو خیر, میچورٹی کے ساتھ کمپیریزن, اور یہاں پر کریج, ویری نائس انرجیز. بیٹا جی لو جناب, پہلے جھٹکے میں آپ کو خوشخبری دے دیتی ہوں. آپ لوگوں کے پاس کے کوئی پرسن ہیں جنہیں آپ بہت اچھے سے جانتے ہو, یہی لوٹ کے آ رہے ہیں. ان کی اچھی خاصی چھڑ پریٹ ہو گئی. جو میں نے آپ کو بولا نا, ابھی میں نے جو شعر بولا ہے, ہر معاملہ اللہ کے سپرد ہے, جو میرا باطن جانتا ہے. وقت تو تم پر بھی آئے گا جب یہی زمانہ تجھے میری یاد کروائے گا, پر تم تیار رہنا کیونکہ دھوکہ دینے کا ہنر تمہیں خوب آتا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ لکھا ہوا شعر میری ریڈنگ میں اس طرح یوز ہو جائے گا, لیکن بہت اچھے سے ہوا. یہاں پر آپ کے پرسن, خاص کر کے جو لوگ آپ کو چھوڑ کر گئے تھے, آپ کو دھوکہ دے کر گئے تھے, بیٹا جی یہاں پہ یہ چیز تو کنفرمڈ ہو گئی کہ آپ کے پرسن کو اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے. جو انہوں نے آپ کو دھوکہ دیا تھا, وہ دھوکہ اب کہیں نہ کہیں ان کو بھی آگے ملے گا یا ملا ہے. اب یہ وہاں پہ جب تھرڈ پارٹی سچویشن میں گئے ہیں, یہاں پہ تھرڈ پارٹی سچویشن ہائیلی طور پر انوالو ہوتی ہوئی مجھے نظر آتی. تو کسی بھی صورت میں آپ لوگوں نے تھرڈ پارٹی سچویشن کو اگنور نہیں کرنا, ہلکے میں نہیں لینا. ٹھیک ہے, یہاں پر تھرڈ پارٹی سچویشن بزنس ہو سکتا ہے, فرینڈز ہو سکتے ہیں, مدر ہو سکتی ہیں, یا پھر ان کی وائف, یا پھر کوئی فرینڈ بھی ہو سکتا ہے. اگر تھرڈ پارٹی سچویشن ہے تو آپ کو بہت اچھے سے آلریڈی پتہ ہے. وہاں پر جا کے جب انہوں نے کمپیئر کیا, جب یہ آپ کے ساتھ ہی نے لگا کہ وہ زیادہ مزے کی پارٹی ہے, مجھے وہاں چلے جانا چاہیے, وہاں پیسہ ہے, ابنڈنس ہے, خوشی ہے, یہ ہے, دور کے ڈھول سہانے ہیں, دور سے دیکھا تو انڈے ابل رہے تھے, پاس جا کے دیکھا تو گنجے اچھل رہے تھے, کچھ اس طرح کی انرجیز میں آپ کے پرسن نظر آتے ہیں. وہاں پہ جا کے انہیں اچھے سے ریلائز ہوا, او میرے سے تو غلطی ہو گئی, میرے تو پرسن میرے لیے دشمن سے لڑ جانے والے تھے, میرے تو کچھ بھی کر جانے کو لیے تیار تھے. ایوری تھنگ کرنے کے لیے ہر وقت آپ ان کے لیے تیار تھے, اچھے سے اچھا آئیڈیاز آپ دیتے تھے, ان کی بیک بون تھے آپ. جب یہ گئے تھرڈ پارٹی سچویشن میں, تو وہاں پر یہ چیز انہیں نہیں ملی, انہیں وہ ہارمونی نہیں ملی, انہیں وہ پیس نہیں ملا, انہیں وہ ابنڈنس نہیں ملی. انہیں صرف ایک خوبصورتی یا دور سے چمکتے ہوئے, ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی, تو انہیں وہ چمک تو نظر آئی, لیکن جو ورتھ تھی آپ کی, وہ چیز انہیں وہاں پہ نہیں ملی. اب کہیں نہ کہیں مجھے آپ کے پرسن ہی, پاس کے پرسن ہی بیٹا جی آپ کی لائف میں لوٹ کر آتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور بہت سے لوگوں کے لیے, یعنی کہ 30% ہوں گے, 20 سے 30% کے لیے کوئی نیو پرسن آ رہا ہے, لیکن 75% لوگوں کے لیے, 80% لوگوں کے لیے آپ کے پاس کے پرسن ہی لوٹ کے آ رہے ہیں. آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے. آپ کی جو جدائیاں آئی تھی, تنہائیاں آئی تھی, چاہے کسی نے میجک بھی کیا تھا, تو بیٹا جی یہاں پتھر میں پھول کھلتا ہوا نظر آتا ہے. یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جب یہ پرسن ابھی جو آپ کی لائف میں نہیں ہے, جو نیکسٹ ہیں, یہ کس انرجیز کے پرسن ہیں, ان کی انرجیز کیا رہنے والی ہیں. فی الحال تو مجھے یہاں پر آپ کے ایکس ہی آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, چاہے آپ کے ہسبینڈ ہے, لور ہے, کرش ہے, جو بھی ہیں, منٹور شنٹور جو بھی ہیں, جس کو بھی لے کر آپ ذہن میں سوچ رہے ہو, یس یونیورس کہیں نہ کہیں آپ کے پرسن کو ہی آپ کی لائف میں لاتا ہوا نظر آتی ہے. پلیز جو ہے مجھے یہاں بتائیں کون آ رہا ہے. ان پرفیکٹ ہارمونی کے ساتھ یہ آ رہے ہیں, اور اپنے ایموشنل فریڈم کو, جو ان کی ایموشنلی طور پر یہ کمزور پڑ گئے تھے, ان کو جو پیس آپ سے ملتا ہے, جو سکون آپ سے ملتا ہے, وہ بیٹا جی انہیں تھرڈ پارٹی سچویشن میں نہیں ملا. وہ ہارمونی اور وہ سکون انہیں تھرڈ پارٹی سچویشن میں نہ ملنے کی وجہ سے بیٹا جی انہوں نے سوچا کہ لوٹ کے بدو گھر کو آیا, تو یہ آئیں گے, یہ میٹھے میٹھے گیت گائیں گے, اور آپ کو بتائیں گے کہ تم ہی میری جانو, تو ہی میرا بابو, تو ہی میرا سونا. آپ بھی تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ تھوڑا سا دکھانا, بہت زیادہ بھی نہ دکھانا. دیکھ لیتے ہیں کہ نیکسٹ ان کی انرجیز کیا رہنے والی ہیں. ٹھیک ہے, پلیز جوائن, پلیز اینجل, مجھے بتائیں کہ نیکسٹ ان کی انرجیز کیا رہنے والی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روٹ آف دی ابنڈنس, یہ کارڈ بہت نکل کے آ رہا ہے آج کل. کہیں نہ کہیں ان کی جو مضبوطی تھی نا, وہ آپ کے ساتھ جڑی ہوئی تھی. تو بیٹا جی اگر جڑی ہوئی تھی, تو اب انہیں اس چیز کا تو احساس ہونا ہی تھا نا. تو اب آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے, وہ آپ کو اپنے آپ میں دیکھتے ہیں. باٹم آف دی ڈیک کی انرجی میں یہاں پہ چھپا کر یعنی کہ سامنے رکھ نہیں سکتی. ٹھیک ہے, ویسے آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے ان ٹو می آئی سی, کہ میں نے تمہیں اپنے آپ میں دیکھا ہے. اب وہ آپ کو اپنی کمی کو فیل کرتے ہیں.
کہ مجھے پورا کرنے والی، میرے دل میں سکون لانے والی، میری گروتھ کرنے والی، مجھے نیو آئیڈیاز دینے والی اور میری خوشی اور ابنڈنس جس پرسن سے تھی وہ تو آپ تھے، اور یہ آپ کو ہی چھوڑ کر تھرڈ پارٹی سچویشن میں گئے ہیں. وہاں پر اچھے خاصے پھنسے پڑے، وہاں پر مرنے والی حالت ہوئی ہے، لیکن آپ کو اکڑ کے دکھا رہے ہیں کہ نہیں بھائی میں تو اب اپنی لائف میں بہت خوش ہوں، میں یہ میں وہ. اس طرح کی انرجیز میں اگر یہ رہیں گے تو بیٹا جی پھر کیا ہی میں کہہ سکتی ہوں. لیکن یس آپ کے پاسٹ کے پرسن آتے ہوئے نظر آتے، کیونکہ یہاں پر جو روٹ آف دی ابنڈنس ہے، یہ روٹ کیا ہوتی ہے؟ جڑیں جو بہت پہلے سے ہوتی ہیں، تو آپ انہیں بہت پہلے سے جانتے ہو. اگر ان کو اپنی سول کو سکون دینا ہے، اپنی لائف میں ابنڈنس لانی، پھر انہیں آپ کی طرف آنا ہے. پلیز جو مجھے بتائیں سوچ کیا رہے ہیں. یہاں پر آ گیا ہے موومنٹ اور نیو ڈائریکشنز آ گیا ہے. ان کے پاس بہت ساری آپشن تھی، بہت ساری اپرچونٹیز تھیں. اب انہوں نے کہیں نہ کہیں مومنٹ لیا ہے کہ مجھے لوٹ کر اپنے جانو بیبی شونا کے پاس آنا ہے. 2 کی انرجیز بہت اہم، اور 11 کی انرجی سے بھی 2 بن رہا ہے، یعنی کہ 2 کی انرجیز آپ لوگوں کو نظر آ سکتی ہے. یہاں پر 5 اور 2 کی انرجیز بھی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ یہاں پہ مجھے کہیں نہ کہیں آپ کے پرسن کے ہیلتھ ایشوز بھی بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس چیز کا خاص خیال رکھ لینا کہ اگر آپ کے پرسن کی ہیلتھ ایشوز ہو رہے ہیں تو وہ شاید اوور تھنکنگ کی وجہ سے ہو رہے ہیں، یا پھر یہاں پر تھرڈ پارٹی سچویشن کی طرف سے بہت زیادہ ڈسٹرب کیا جا رہا ہے. انہیں وہاں پہ وہ سکون نہیں ملا، ہارمنی نہیں ملی جو انہیں آپ سے ملتی تھی، جس کی وجہ سے ان کے ہیلتھ ایشوز بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان کے پاس بہت ساری اپرچونٹی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں یہ لوٹ کر اپنی پاس کی انرجیز میں آپ کے پاس آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر آ گیا ہے کنفرمیشن، اور یہ کنفرمیشن کہیں نہ کہیں یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بہت زیادہ مینیفیسٹ کیا، بہت زیادہ انہوں نے آپ کو اور تھرڈ پارٹی سچویشن کو، یا جس بھی انرجیز میں جس کے ساتھ بھی اس وقت یہ اٹکے پڑے ہیں، انہوں نے وہاں پر بہت زیادہ جگل کرنے کے بعد ان کو یہ چیز تو کنفرم ہو گئی ہے کہ جناب جی آپ جیسی انرجیز، پیار، ٹرو لو، ٹرو فیتھ، بغیر کسی لالچ کے اگر کوئی ان کا ساتھ دے سکتا تھا تو وہ صرف ایک آپ پرسن ہے. ایک اینجلز کے روپ میں آپ ان کی لائف میں تھی، ایک بلیسنگز کے روپ میں آپ ان کی لائف میں تھی، جو کہ ان کو گروتھ کرتا ہوا دیکھتے تھے. جیسے ہی انہوں نے گروتھ کی تو بیٹا جی انہوں نے فلائی کر لیا، اور فلائی کرنے کے بعد آپ کی یادوں نے ان کا پیچھا چھوڑا ہی نہیں. ٹھیک ہے جی. تو ٹرو انرجیز میں میں دیکھنا چاہوں کہ ان کے دل کی حالت اس وقت کیا ہے، اور یہ اگر واپس آ رہے ہیں تو کس انرجیز میں آ رہے ہیں. انہیں چھنڈ پیریڈ تو بیٹا جی کرما بہت اچھا مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر نمبر 4 کی جو انرجیز بن رہی ہیں نا وہ بھی کہیں نہ کہیں کرما کو درشاتی ہے، کرما کو دکھاتی ہے، پریزنٹ کرتی ہے. تو یس کرمے نے ان کی اچھی خاصی چھنڈ پریٹ کر دی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر آگیا سلینڈر پٹی. اب انہوں نے سوچا کہ چلو لوٹ کے بدو گھر کو آ جائیں گے ود ان فیو ڈیز میں. بیٹا جی آپ کے جانو پہ بھی ہونا مجھے لوٹ کر واپس آتے ہوئے نظر آتے. تھوڑا سا وقت لگے گا لیکن یس آ جائیں گے. یہاں پر آ گیا ری پرنٹنگ یور سیلف. آپ کو تھوڑا سا ورک کرنا ہے، آپ کو ان کے اوپر گرنا نہیں ہے، اور آپ کی لائف میں ریمبو ریوائور بن کر، خوبصورتی کی انرجیز بن کر انہیں اب لوٹ کر آنا ہے. اور ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ ایسے ڈیسیجن میں کیا ڈیسیجن لیتی ہو، کیا آپ واقعتاً اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں. اب یہاں پر آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. اس کو ہم تھوڑا سا سیٹ کر لیں. جناب کارڈ تو ہو گیا سیٹ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیروٹ سے کیا نظر آتا ہے. ہو از کمنگ ایکس اور نیکسٹ. لیکن یہاں پر اب تک جتنے بھی کارڈ آئے ہیں 85% انرجیز آ گئی ہیں جناب جی آپ کے ایکس کی. ایکس آ رہے ہیں مجھے، اور آپ کہیں نہ کہیں ایکس کو ہی مینیفیسٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہو. ٹھیک ہے جی. اور آپ کو بھی دل ہی دل میں کہیں نہ کہیں یقین ہے کہ آپ کے ایکس ہی واپس آئیں گے. پلیز بھائی مجھے یہاں پہ یہ بتائیں کہ کون آ رہا ہے میرے دیکھنے والی ڈیوائن فیملی کی انرجیز میں. یہاں پر زیادہ انرجیز تو ایکس کی آ رہی ہیں. آپ مجھے بتائیں چھپی ہوئی انرجی سے کیا نکل کے آ رہا ہے. یہاں پہ آ گیا ڈاٹر آف کوائن. بہت زیادہ آپ کی مینیفیسٹیشن سے آپ کی دعائیں ورک کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. یس آپ کے پرسن ہی مجھے لوٹ کر آتے ہوئے. بہت کم لوگ ہوں گے جن کے لیے کوئی نیو آفر اور پرپوزل آتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن موسٹلی یہاں پر بیٹا جی آپ کے ایکس ہی آتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اس دفعہ جب آئیں گے تو اس رشتے کو بچانے کی کوشش کریں گے. 7 آف اسٹاف پرانے رستوں کو کھولتے ہوئے، رستے بناتے ہوئے مجھے یہ نظر آتے ہیں. انہوں نے کہیں نہ کہیں اب ٹھان لیا کہ مجھے لوٹ کر اپنے جانو بیبی شونا کی لائف میں جانا ہے. اسٹاف یہاں پر کہیں نہ کہیں کنگ آف سارٹ کی انرجیز میں یہ آ رہے ہیں، یعنی کہ فیملی والوں نے جو بلاکیجز پیدا کیے تھے، فیملی والوں کی وجہ سے انہوں نے آپ کو شاید چھوڑا تھا، یا کسی مسئلے مسائل میں پڑے تھے، یا آلریڈی یہ میرڈ اگر تھے تو ان کی انرجیز میں بھی کہیں نہ کہیں یہ تنگ آ گیا، اور وہاں سے ان کے ساتھ ایکشن لے کر چھوڑ کر آپ کی طرف
आते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर 8 ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी से स्ट्रांगली मैजिक की एनर्जीज निकली थी। जिन लोगों के ऊपर अभी भी, जो मैंने शुरू में भी आपको बोला कि मुझे मैजिक की एनर्जीज बनती हुई नजर आई थी, यहाँ पर उन्होंने जो फैसला लिया था, उन्हें उनका कहीं ना कहीं कन्फर्मेशन हो गई, उनका सामने से सच रिवील हो गया है। इसीलिए उन्होंने सोचा है कि मुझे लौटकर अपनी जानू बेबी शोना, अपनी वाइफ, अपने हस्बैंड, अपने क्रश, अपने लवर की लाइफ में जाना चाहिए, और उन्हें इस चीज़ का पछतावा है। और मैजिक की एनर्जीज अगेन स्ट्रॉन्ग मून की एनर्जीज में बहुत ज़्यादा इमोशनली फूल होते हुए आइसोलेशन में ये चले गए थे, और अब इन्हें कंफर्मेशन होगी कि आप जैसी दोबारा आप जैसी ब्लेसिंग बहार बनकर नहीं आएगी। ऐसे सिनेरियो में हम देख लेते हैं बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज में क्या निकल आया है। मलका ऑफ कप कहीं ना कहीं बेइंतहा प्यार के साथ, बेइंतहा मोहब्बत के साथ, जज्बात के साथ मैनिफेस्ट करती हुई आपके जानू बेबी शोना आपकी लाइफ में मोहब्बत को दोबारा से लाने के लिए 8 ऑफ कप की एनर्जी से जो छोड़ कर गए थे, अब वो कहीं ना कहीं मलका ऑफ कप आपकी लाइफ में दोबारा से मुझे आपकी लाइफ में आती हुई नज़र आती है। यहाँ पर मैं आपको एक मशवरा देना चाहूँगी, अगर ये इस एनर्जीज के साथ लड़ते हुए वापस आ रहे हैं, ये उन लोगों के पर्सन आ रहे हैं जो जिनके ऊपर मैजिक की एनर्जीज थी और जिन्होंने अपने ऊपर वर्क किया है, मैनिफेस्ट किया है, और आपका वर्क से ही ये पर्सन लौट के आना है। जिन लोगों ने अभी तक अपना कोई पर्सनल रीडिंग लेकर या किसी किस्म की रेमेडीज़ नहीं ली, और उसके बाद आप ये कहो कि निदा आपी जी कि हमारे पर्सन तो आपकी रीडिंग सुनने के बाद नहीं आए, तो बेटा जी जब तक इस मैजिक एनर्जीज को क्लींस नहीं करवाओगे, आप लोगों के पर्सन लौट के नहीं आएंगे। तो इसलिए आप नहीं कह सकते कि सॉरी, आप ये नहीं कह सकते कि निदापी हमारे तो पर्सन आए नहीं। यहाँ पर अगर आपको स्टार्स बता दूँ तो ऑल ज़ोडिक साइन रीडिंग यहाँ पर तकरीबन निकल आई। यहाँ पर मुझे पाइसिस की एनर्जीज बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आई, लिब्रा की एनर्जीज बहुत स्ट्रॉन्ग नज़र आई, एरिस की एनर्जीज बहुत स्ट्रॉन्ग है, टॉरस की एनर्जीज भी यहाँ पर हैं, और इसके अलावा मुझे कैप्रिकॉर्न और सेजिटेरियस की एनर्जीज आज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आई। ठीक है जनाब, यहाँ पर एक और चीज़ आपको बताती चलूँ कि अगर नंबरिंग मैं यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पर 1 की एनर्जीज, 2 की एनर्जीज, 4 की एनर्जीज, 5 की एनर्जीज, 7 की एनर्जीज, 9 की एनर्जीज, 11 की एनर्जीज, 11 और 22 एंजल्स नंबर है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर, 30 नंबर बहुत स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर 19 एनर्जी नंबर बहुत स्ट्रॉन्ग है, 18 यहाँ पर बहुत, नंबर 10 बहुत स्ट्रॉन्ग है। इसके अलावा यहाँ पर 21, 25, 26, 29, 28, 31, 32, 34, 37, 39, 40, 45, 47, 47 से लेके 65 के ऑल अराउंड लोग यहाँ पर मुझे नंबर नज़र आते हैं। आप देख लेना कि ये इनकी क्या नाम था, डेट ऑफ बर्थ है। अब आप लोग, अब यहाँ पे आप लोगों ने ये देख लें कि ये उनकी डेट ऑफ बर्थ है, ये उनका क्या नाम नहीं आता मंथ है, फ़ोन नंबर है, किस तरह ये नंबर आपके साथ रेजोनेट होते, मिलने बिछड़ने की डेट है, जिस तरह भी रेजोनेट होती है आप लोगों ने चेक करने दिया। और यहाँ पे ये भी बता दूँ कि इन डेट्स में आने वाले 1 मंथ में आपके पर्सन आपके साथ कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। इन डेट को आप लोगों ने फोकस कर लेना है। प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ एंजल्स, आप यहाँ पे क्या मशवरा देंगे ऐसे सिनेरियो में मेरे देखने वाली डिवाइन फैमिली को क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माफ़ कर देना, क्योंकि ये अब आएंगे, जितनी इनकी छांटपरेट होगी, फॉरगिवनेस आया, तो डिवाइन और एंजल्स कह रहे हैं कि बेटा जी आपका काम है माफ़ कर देना, और अल्लाह वैसे भी माफ़ करने वालों को पसंद करता है। शुरू में जो हमने कहा था कि अल्लाह बेहतर जानता है, एक्शन टेक, एक्शन लो, और माफ़ कर देना, फिर एक्शन लेना, और इंशाल्लाह आपके पर्सन जल्द ही आपके साथ कांटेक्ट करने वाले हैं। फाइनली हम बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जीज में देखेंगे कि क्या आता है। ठीक है जी, यहाँ पे आगे इफ़ यू बिलीव, अगर आप बिलीव करोगे तो यस, माफ़ कर देना, एक्शन लेना, आपके पर्सन लौट कर आपकी लाइफ में आएंगे और सिचुएशन इंप्रूव हो ही जाएगी। जी आपके आज की आपकी रीडिंग है जिसमें हमने देखा कि कौन आ रहा है, हु इज़ कमिंग एक्स और नेक्स्ट। यहाँ पर शुरू में तो मैंने 78% कहा था, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि 95% लोगों के पर्सन मुझे यहाँ पर एक्स ही आते हुए दिखाई देते हैं, अपने पछतावे में, अपनी गलती में रोते धोते हुए, कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट करते हुए कि यार मेरी जानू बेबी सोनिया या मेरा हस्बैंड, मेरा लवर, मेरे जितना मेरे साथ ट्रू था उस जैसा कोई नहीं था। तो कहीं ना कहीं मुझे आपके पर्सन ही लौट कर आपकी तरफ आते हुए नजर आते। जितनी इन्होंने तकलीफ़ परेशानी आपको दी, आपको सिर्फ छोटा सा एक्शन लेना है, आपको इन्हें माफ़ करना है, और अगर आपने इन्हें कहीं ब्लॉक श्लॉक किया हुआ है तो इन्हें अनब्लॉक कर दो। यस, इनकी तरफ से आपको एक पॉजिटिव एनर्जीज में रिजल्ट आता हुआ नजर आता है। आपको इस रीडिंग पे बिलीव हो तो नीचे 999 की एनर्जी से क्लेम ज़रूर कर देना। अपने आप को पॉजिटिव एनर्जीज में लाने के लिए तहज्जुद की नमाज में दुआओं के लिए अपना नाम, अपने पर्सन का नाम, अपनी सिचुएशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, कम से कम 5 लोगों में शेयर करना। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। टिल देन, अल्लाह हाफिज़, मौला वारिस, बाय।